ड्रामा सीरियल लाडली अब तो अपने क्लाइमैक्स पे पहुंच चुका है। अगली आने वाली कुछ एक साथ होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। इसहाक साहब को ज्वेलर कॉल करके बताता है कि आपके घर की कोई खातून ज्वेलरी बेचने आई थी और वो ज्वेलरी अच्छी खासी रकम की थी, तो सोचा आपको कॉल करके पूछ लूं कि आप इसे वापस ख़रीदना चाहते हैं। इसहाक साहब को तो यही लगता है कि शायद सुंदर ये ज्वेलरी बेचने आई होगी, ताकि जिस तरह पहले अपनी कार बेच के उसने मेरी मदद की, उसी तरह मेरी मज़ीद मदद कर सके। और उनकी बेगम बगैर सोचे समझे सुंदर के ऊपर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर देती हैं कि ठीक ही कहती है नाजो कि इसको तो अपने नंबर बनाने की पड़ी है, वरना हमने कब उसे कहा है कि अपनी ज्वेलरी बेचती फिरे, बिला वजह पूरे शहर में आपकी बदनामी कराती फिर रही है। अभी माँ को ये तो पता ही नहीं कि ये बदनामी सुंदर नहीं बल्कि उनकी अपनी लाडली करवाती फिर रही है। बहरहाल इसहाक साहब जब ज्वेलर के पास पहुंचते हैं तो उतनी देर में ही नाजो की माँ को अपनी अलमारी के पास एक गोल्ड का ब्रेसलेट गिरा हुआ मिलता है। वो जल्दी से उठा के देखती हैं और अलमारी की सारी दराजें चेक कर लेती हैं, लेकिन मरियम का जेवर तो वहाँ कहीं भी मौजूद ही नहीं होता। अब उन्हें भी अंदाज़ा हो चुका है कि उनकी सारी की सारी ज्वेलरी उनकी लाडली बेटी नाजो चोरी करके बेच चुकी है, और जो ज्वेलर ने कॉल की थी वो सुंदर नहीं बल्कि उनकी अपनी बेटी के ही करतूत थे। दूसरी तरफ इसहाक साहब जब ज्वेलर के पास पहुंचते हैं तो ज्वेलर बताता है कि हमारे सीसीटीवी में उन खातून की वीडियो मौजूद है, और फिर जब वो इसहाक साहब को दिखाता है तो वो नाजो को ज्वेलरी बेचता देख के बहुत ज़्यादा हैरान परेशान हो जाते हैं, और उन्हें वहीं दिल की तकलीफ भी शुरू हो जाती है। अपने दिल पे हाथ रख के वो बमुश्किल अपने घर वापस पहुंचते हैं कि यहाँ पे नाजो को अपनी माँ से बातें करता देखते हैं, जो नाजो से पूछ गछ कर रही होती हैं कि आखिर इतनी कीमती ज्वेलरी बेच के तुम्हें चाहिए क्या था। और यहाँ नाजो माँ के सामने अपनी सारी के सारे गुनाहों का एतराफ़ कर रही होती है, बल्कि अपने गुनाहों का एतराफ़ कम और परवेज़ के ऊपर इल्ज़ामात की बारिश ज़्यादा कर रही होती है, और माँ के सामने यही कहती है कि परवेज़ मुझे ब्लैकमेल कर रहा था और उसी को कीमत अदा करने जा रही थी। उसने हुस्ना बी और बाबर को मेरे पीछे लगा दिया है ताकि वो मुझे ब्लैकमेल कर सकें। माँ हैरान होकर पूछती हैं कि आखिर ऐसी कौन सी बात है जिसकी वजह से तुम उन लोगों के सामने ब्लैकमेल हो भी रही हो और इतनी भारी रकम भी दे आई हो। और यहाँ नाजो माँ के सामने हमेशा की तरह मजलूम सी बन के बताती है कि किस तरह हुस्ना बी की मदद से मैंने मरियम भाभी का मिसकैरेज करवाया, और यकीनन ये बात भी एडमिट कर लेगी कि सुंदर को उसी ने ही उमर भाई के कमरे में बंद कर दिया था, और इन सब बातों की गवाह हुस्ना भी हैं जिनका भांजा अब उसे ब्लैकमेल कर रहा है। अगर मैं पैसे देके उसका मुंह बंद ना करवाती तो वो ये सारी की सारी हकीकत हमारे घर वालों को बता देता, और उसके बाद मेरे भाई मेरे खिलाफ हो जाते। और माँ ऐसी है कि वो अभी भी बेटी को समझाने की बजाय कि तुमने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया है, उल्टा उसके झूठों पे फिर से पर्दा रखेगी। लेकिन इसहाक साहब ये सब बातें बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, और उन्हें आज शिद्दत से एहसास होगा कि उन्होंने अपनी बेटी के लाड उठाते उठाते और उसकी हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिश पूरे करते करते उसे किस हद तक ज़िद्दी, खुदसर और खुद परस्त बनवा दिया था, जिसे इतने बड़े बड़े गुनाह करते हुए भी थोड़ी सी भी शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई। इसहाक साहब के तो दिल में बहुत शदीद दर्द उठेगा, और ऐसे में सुंदर सी उन्हें देखेगी और फ़ौरन से पहले उनको लाके हॉस्पिटल एडमिट करवाएगी। उमर और बाकी भाई भी जब हॉस्पिटल आ जाएंगे तो माँ से पूछेंगे कि आखिर ऐसी क्या बात हुई कि अब्बू को दिल का दौरा पड़ गया। पर माँ यहाँ पे भी नाज़ो की हरकतों पे पर्दा ही डाले रखेंगी और यही शो करवाएंगी कि वो तो जानती ही नहीं, लेकिन कुनखियों से वो नाज़ो की तरफ देखेंगी। और नाज़ो खुद भी दिल में तो बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा है, क्योंकि वो जानती है कि उसके बाप की ये हालत उसी की सच्चाई जानने के बाद हुई है, लेकिन अपने भाइयों की नफ़रत वो मोल लेना नहीं चाहती, इसीलिए उनके सामने मजलूम बन के रहेगी। और हो सकता है कि इसी दौरान में इसे हार्ट अटैक की वजह से बाप की डेथ हो जाए, और फिर जब बाप का जनाजा घर आएगा तब जाके नाज़ो को एहसास हो कि उसने कितने बड़े बड़े गुनाह किए हैं जो कि उसका बाप बर्दाश्त तक ना कर सका।
بہرحال میرے اندازے کے مطابق نازو اپنے گناہوں کا اعتراف تو ابھی بھی نہیں کرے گی اور یہی سمجھے گی کہ شاید باپ کی وفات کے ساتھ اس کو ایک موقع مل گیا ہے کہ دوبارہ سے اپنے گناہوں کی پردہ پوشی کر سکے، لیکن اس کے سارے کرتوت تو ریکارڈ ہو رہے ہیں اور پرویز یقیناً بہت جلد اس کے یہ سارے گناہ اس کے سب گھر والوں کے سامنے لے کے آنے والا ہے۔ ادھر پرویز کو نازو کا وہ گھر بھی خریدنے کا شوق ہو رہا ہے جو کہ اس کے والدین نے شادی پہ اس کو تحفہ دیا، اور جیسا کہ باپ کی وفات کے بعد یہ بزنس زیادہ دیر تک ٹکا نہیں رہ پائے گا، تو یقیناً تینوں بھائی مل کے یہی فیصلہ لیں گے کہ نازو کے گھر کی قسطیں بھرنا بھی بہت مشکل ہو رہا ہے، کیوں نہ اس کے گھر کو سیل کر دیا جائے اور کاروبار کو بچا لیا جائے، اور پھر یقیناً پرویز ہی اونے پونے داموں اس گھر کو خرید لے گا۔ روحان سے تو پہلے ہی نازو سارے رشتے ختم کر کے آ چکی ہے، لیکن شاید اس مشکل وقت میں روحان ہی ہے جو اس کا ساتھ دے گا۔ پرویز جو کہ اتنے عرصے سے اپنی بہن آسیہ کو بھی تلاش کرنے کی کوششوں میں ہے، بابر کا پیچھا کرتے کرتے بالآخر وہ آسیہ تک بھی پہنچ جائے گا، اور یہاں پہ پہنچ کے اسے بابر کے اصلی کرتوتوں کا پتہ چلے گا کہ وہ کس قدر بلیک میلر قسم کا انسان ہے، اپنی ہی خالہ سے بھی پیسے لوٹتا رہتا ہے۔ بابر اور نازو کے درمیان کیا معاملات چل رہے ہیں یہ بھی پرویز کو یہیں پہ اس کی خالہ کے تھرو ہی پتہ چلے گا۔ حسنہ بھی یقیناً پرویز کو دیکھ کے پہچان جائیں گی کہ وہ مریم کا بھائی ہے، اور یقیناً پرویز کے سامنے اپنے سب گناہوں کا اعتراف کر لیں گی کہ کس طرح مریم بی بی کے ساتھ میں نے زیادتیاں کی ہیں، لیکن میرا ایسا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا، بلکہ یہ سب مجھ سے نازو بی بی نے پیسوں کا لالچ دے کے کروایا۔ اب جب پرویز کو نازو کی ان حرکتوں کا پتہ چلے گا تو اس کی برداشت تو بالکل ختم ہو جائے گی۔ وہ تو پہلے ہی یہی چاہتا ہے کہ مریم اور عمر کا رشتہ ختم کروا دے، لیکن مریم ہی ہے جو کہ یہ رشتہ ختم نہیں کرنا چاہتی، پر اب وہ ٹھان لے گا کہ اگر میری بہن اس گھر میں رہنا چاہتی بھی ہے تو اسے پورا انصاف ملے، اور سب کی سچائی عمر کے بھی اور اس کے والدین کے بھی سامنے آ جائے، تاکہ میری بہن اس گھر میں پورے حقوق کے ساتھ رہے، نہ کہ ایک مظلوم بہو بن کے۔ ادھر نازو جو کہ پہلے سے ہی ماں کے سامنے پرویز کے اوپر الزامات لگا چکی ہے کہ وہ بلیک میل کروا کے مجھ سے پیسے اینٹ رہا ہے، اب آخر کس طرح پرویز اس کے گھر والوں کو یقین دلائے گا نازو کی ساری مکاریوں کی؟ کچھ پروف تو اس کے پاس موبائل میں ویڈیوز کی صورت میں بھی موجود ہیں، لیکن ظاہر ہے نازو کے گھر والے بھی اتنی جلدی پرویز کی باتوں میں تو آنے والے نہیں۔ بہرحال نازو کا برا انجام تو طے ہے، اور یقیناً یہ انجام بہت ہی جلد اب ہونے ہی والا ہے۔ کس طرح نازو خدا کی پکڑ میں آتی ہے، یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی اگلی ایپیسوڈز کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔